बहुत बहुत शुक्रिया मैडम। जिस तरह तमाम दोस्तों ने इस करारदाद की हिमायत की और जाफर एक्सप्रेस पर दहशतगर्दाना हमले की पुरज़ोर मज़म्मत की है, हमें ना सिर्फ इसकी मज़म्मत करनी चाहिए बल्कि कुछ हमारे वो दोस्त जो कहीं थोड़ा बहुत तज़ब्ज़ुब का शिकार होते हैं ऐसे मौक़ों पर, मेरी उनसे गुजारिश होगी कि थोड़ा सा ज़रा चीज़ों को वो भी किसी और ज़ाविये से इसको देखें। मैडम, मैं हमेशा से ये बात बरमला कहता हूँ कि पाकिस्तान में जितने इदारे काम करते हैं उनकी हर चीज़ काबिल रश्क नहीं होती, कहीं ना कहीं कमी कोताही होती है। हम भी यहाँ बैठे कई चीज़ें ठीक करते हैं, कई चीज़ें गलत करते हैं, कई चीज़ों पर हमारी तारीफ़ होती है, कई चीज़ों पर तनकीद होती है। अदलिया है और बहुत सारे इदारे हैं। इसी तरह पाकिस्तान की फ़ौज हो, पुलिस हो, रेंजर्स हो, इनके भी कुछ इक़दाम होते हैं जिस पर लोगों को एतराज़ होता है। पुलिस के ऊपर हम रोज़ाना एतराज़ उठाते हैं कि ये गलत कर रहे हैं, वो गलत कर रहे हैं, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि आप पुलिस के उसका जो बुनियादी किरदार है उसको आप भूल जाएं और जो अपनी वो जानें कुर्बान कर रहे हैं हमारे आपके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, हम उसको भी भूल जाएं। इसी तरह रेंजर्स का जो काम है, जिस तरह वो अपना किरदार अदा कर रहे हैं, उनके कई चीज़ों पर हमें एतराज़ हो सकता है, लेकिन जो उनका बुनियादी काम है कि लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करने के लिए, दहशतगर्दों से मुकाबला करने के लिए जो काम कर रहे हैं, हम दो चार ऐसे चीज़ें जिस पे हमें एतराज़ हो, हम उसको बुनियाद बना के उसका जो बुनियादी उनका जो बड़ा एक किरदार है जो कुर्बानी देने का है, उसको हम इग्नोर नहीं कर सकते। इसी तरह पाकिस्तानी फ़ौज का जो दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ किरदार इस मुल्क में ख़ास तौर पर पिछले अब तो दहाइयाँ गुजर गई हैं, कोई 1 साल 2 साल की बात नहीं है, एक लंबा अरसा गुजर गया है, जो वो किरदार है, उनकी चंद चीज़ों पर जिन पर किसी को एतराज़ हो सकता है, उसको बुनियाद बना के उस बहुत बड़े रोल को मुतनाज़ा बनाना जो है किसी तौर पर भी मुल्क की खिदमत नहीं है। इस वक्त पाकिस्तान को जिन चैलेंजेस का सामना है उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन दहशतगर्दी एक इतना बड़ा चैलेंज है जिसका सामना अगर हम नहीं कर सके और खुदा न खास्ता दहशतगर्दों के सामने हम कामयाब ना हो सके तो शायद हमारे और जितने अच्छे अच्छे काम हम कर रहे हैं इस मुल्क को बहरानों से निकालने के लिए, वो सारे नाकाम हो जाएंगे। अमन व अमान, लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल कंट्रोल में होना एक बुनियादी चीज़ है किसी भी मुल्क को आगे बढ़ने के लिए, लोगों के मसाइल को हल करने के लिए। लेकिन यहाँ हो क्या रहा है कि अब अगर बलूचिस्तान में दहशतगर्दी का वाक़या हुआ या खैबर पख्तूनख्वा में कोई वाक़या हो गया या किसी और इलाके में कोई दहशतगर्दी का वाक़या हो गया, वहाँ पर ज़ाहिर है ना तो मैंने ना वहाँ के आम लोगों ने, आम शहरियों ने उन दहशतगर्दों से लड़ना, इसलिए कि उनके ना वसाइल है ना ट्रेनिंग है। उनका सामना पुलिस ने करना है, रेंजर्स ने करना है, फ़ौज ने करना है। और अगर हम उस मौके पर उन वाक़यात में जो दहशतगर्द मुलविस हैं उनसे लड़ने के लिए जो फ़ौजी जवान जाते हैं, जो फ़ौजी अफसरान जाते हैं, अगर हम उन पर तनकीद करें, गलीज़ किस्म की तनकीद करें, उनको मुतनाज़ा बनाएं, तो ये किसी भी तौर पर ना मुल्क की खिदमत है न इंसानियत की खिदमत है। हमें बेशुमार ऐसी मिसालें मिलती हैं। मुझे तो आज भी याद है कि बलूचिस्तान में सैलाब मुतासरीन की इमदाद करने के लिए जो पाक फ़ौज का हेलीकॉप्टर अपना काम कर रहा था, वो गिर जाता है, उसमें जनरल सरफराज समेत पाक फ़ौज के ऑफिसर शहीद हो जाते हैं। तो बजाय इसके कि वो जिस काम की वजह से वहाँ थे, जिसकी वजह से उनकी शहादत हुई, उसको अप्रिशिएट किया जाता, उस पर जो है अजीब किस्म की जो है वो हमने सोशल मीडिया पे गंद देखा। मैं ये कह रहा हूँ कि भाई एक काम अगर किसी ने किया है तो उस पर तनकीद कर रहे हैं, ठीक है, आपका हक है, वो शायद लोग बर्दाश्त भी कर जाएंगे, हम भी बर्दाश्त कर जाएंगे। लेकिन अगर कोई फौजी जवान दहशतगर्दों से लड़ रहा है और उनसे लड़ते हुए अपनी जान दे देता है
اس کی ذاتی دشمنی تو نہیں ہے. اگر وہاں وہ دہشت گردوں کا سامنا کر رہا ہے، وہاں وہ گولیاں کھا لیتا ہے، وہاں بم کھا لیتا ہے، اپنی جان قربان کر لیتا ہے، اپنے بچوں کو یتیم کروا لیتا ہے، اپنی ماں سے جوان بچہ بچھڑ جاتا ہے، بہنوں کا بھائی چلا جاتا ہے، کوئی ہماری بہن بیوہ ہو جاتی ہے، اس میں ان دہشت گردوں سے اس خاندان کا، ان بچوں کا، اس ماں کا، ان بہنوں کا، اس خاتون کا کوئی ذاتی دشمنی تو نہیں ہے. وہ اپنی جان قربان کرتا ہے ہماری اور آپ کی جانوں کو بچانے کے لیے، ان دہشت گردوں کو ختم کرنے کے لیے جو ہماری اور آپ کی جانوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، جو اس ملک کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. تو ہمیں کم از کم اس حد تک وہ لوگ بھی جن کو فوج کے کسی کردار پر اعتراض ہے، لیکن کم از کم وہ بات سمجھیں اور اپنے ذہنوں کو کھولیں کہ دہشت گردوں سے لڑنے والے فوجی جوان، فوجی آفیسرز اس پوری قوم کے ہیرو ہیں. وہ اس بات کے حقدار ہیں کہ پوری قوم بلا کسی تفریق کے، بلا کسی اختلاف کے ان کی حمایت کرے، ان کے پیچھے کھڑی ہو. میں یہ بات بار بار کہتا ہوں، جہاں مجھے موقع ملتا ہے میں یہ بات کرتا ہوں کہ جو نوجوان پولیس کے ہوں، فوج کے ہوں، رینجرز کے ہوں یا کسی اور ادارے کے ہوں، جو جان قربان کرتے ہیں اس ملک کے لیے، اس ملک کے لوگوں کی جان کے تحفظ کے لیے، ان کی ہمیں بڑھ چڑھ کر جو ہے وہ تعریفیں کرنی چاہیے، ان کو ریوارڈز دینے چاہیے، ان کو اتنا ہمیں اٹھانا چاہیے اوپر کہ ان کے پیچھے رہ جانے والے جو ان کے فیملی کے ممبرز ہیں یا ان کے ساتھ کام کرنے والے جو جوان ہیں، ان کو یہ احساس ہو کہ جس نوجوان نے اپنی جان قربان کی ہے اس کو اس ملک کے لوگ برا بھلا نہیں کہہ رہے ہیں، اس کی تعریفیں ہو رہی ہیں، اس کی پذیرائی ہو رہی ہے، اس کی فیملی کا خیال رکھا جا رہا ہے. ایک طرف پولیس کا جوان، رینجرز کا جوان، فوج کا جوان شہید ہوتا ہے، اور دوسری طرف سے ہمارے جو ملک کے کچھ لوگ ہیں، گمراہ لوگ ہیں، وہ جب ان کے متعلق برا بھلا کہتے ہیں تو اس کے ساتھ کام کرنے والے جو جوان ہیں فوج کے، ان کے حوصلے پست ہوتے ہوں گے، ان کی فیملی کو دکھ ہوتا ہوگا. اس سے ہوگا یہ کہ اور آپ کے لوگ جو اس قسم کے فرنٹ لائن سولجرز ہیں ان میں مایوسی پھیلتی ہے. تو یہ بنیادی چیز ہے کہ جہاں ہم دہشت گردوں کو کنڈیم کرتے ہیں، ہمیں کرنا چاہیے، ہمیں دہشت گردوں کی مذمت کرنی چاہیے، لیکن ساتھ ساتھ ہمیں ان لوگوں کی مذمت بھی کرنی چاہیے جو شاید بظاہر تو دہشت گرد نہیں ہیں، وہ دہشت گردوں کے ساتھ بھی نہیں ہیں، لیکن اگر وہ دہشت گردوں کا مقابلہ کرنے والے نوجوانوں کے ساتھ، فوج کے ساتھ، پولیس کے ساتھ، رینجرز کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے ہیں اور ان کو متنازع بناتے ہیں، تو معاف کیجئے گا، وہ بھی کسی نہ کسی طرح سے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی ان دہشت گردوں کے ساتھی ہیں. وہ کسی بھی طرح سے اس ملک کی قوم کی خدمت نہیں کر رہے ہیں. میں گزارش کروں گا تمام دوستوں سے، تمام سیاسی جماعتوں سے، سیاسی کارکنوں سے، ہمارے اپنے اختلافات ہیں، ہم اس پہ بات کریں، لیکن جو اس ملک کی جڑوں کو کھوکھلا کرنے کے لیے سازشیں ہو رہی ہیں انڈیا سے یا کسی اور ملک سے، وہ استعمال کر رہے ہیں ہمارے ملک کے کچھ گمراہ لوگوں کو، اور وہ دہشت گردی کی صورت میں ہماری جانیں لے رہے ہیں، ہمارے نوجوانوں کی جانیں لے رہے ہیں، بچوں کی جانیں لے رہے ہیں، مساجد پہ حملے کر رہے ہیں، جو ہمارے مذہبی پیش رواں ہیں ان کی جانیں لے رہے ہیں. ابھی اکھوڑا خٹک میں اتنا بڑا دھماکہ ہو گیا، مطلب مسجد کے اندر اگر کوئی دھماکہ کر دے، کیا وہ مسلمان ہے؟ کیا وہ انسان ہے؟ آپ سمجھ سکتے ہیں کسی طور پہ ہے. اگر اس موقع پر بھی کوئی ایسی الٹی سیدھی باتیں کی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ کسی طور پر مناسب نہیں ہے. ہمیں کم از کم اس بات پہ کلیئر ہونا چاہیے کہ دشمنوں سے لڑنے والے، دہشت گردوں سے لڑنے والے، اس ملک کی حفاظت کرنے والے، اس ملک کے لیے اور ہمارے لیے اپنی جانیں قربان کرنے والے فوج کے، رینجرز کے، پولیس کے جوان ہمارے ہیرو ہیں، ہمارے سر کے تاج ہیں، اور ہمیشہ ہم ان کی پذیرائی کرتے رہیں گے، ان کو خراج عقیدت پیش کرتے رہیں گے، ان کے لواحقین کا خیال کرتے رہیں گے، اور ان کے ساتھ لڑنے والے لوگوں کو ہم حوصلے دیتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ.